अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत खुशामदीद आज के आपके नए सबक में। और मैं उम्मीद करता हूँ कि आपने हमारे पिछले सारे असबाक देखे होंगे। अगर नहीं देखे तो पहले जाके आप वो देख लीजिए ताकि आपको आगे नए वाले सबक के अंदर बहुत ज़्यादा आसानी हो सके। तो दोस्तों, अल्लाह के रहमो करम से आज हमने मखारिज का पूरा जितना भी चैप्टर था हमने सारे चैप्टर्स पढ़ लिए और मैंने आपको सिखा दिए। उम्मीद करता हूँ कि आपने सीख भी लिए होंगे और सिफात के भी हमने 4 इशारे याद कर लिए। तो अब हम लोग स्टार्ट करेंगे कवाइद, और कवायद के साथ साथ हम लोग कुरान पाक को भी साथ साथ लेते हुए चलेंगे, जिसको हम इजरा कहते हैं। पढ़ते भी रहेंगे और हम देखते भी रहेंगे जितना हमने सीखा उसके मुताबिक क्या हम सही पढ़ रहे हैं या नहीं पढ़ रहे हैं। तो दोस्तों, आगे पढ़ने से पहले जो हमने पहले पढ़ा है, पिछला पढ़ा है, उसका हम लोग इयादा कर लें, मतलब कि हम उसको दोहरा लें, हम देख लें कि हमें वो याद भी है या नहीं है, हम भूल तो नहीं गए। तो आइए पहले हम उसका इयादा कर लेते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले है तजवीद। तजवीद किसे कहते हैं? मखारिज, सिफात और कुरान पाक के कवायद का लिहाज रखते हुए कुरान पाक को पढ़ना तजवीद कहते हैं। तो उसमें से हमने क्या पढ़ लिया? मखारिज पढ़ लिया, सिफात के 4 इशारे पढ़ लिए, और अब हम लोग स्टार्ट कौन सा चैप्टर करने लगे हैं? कवायद का। तो ये तो हो गए 3 पिलर्स। इन 3 पिलर्स में से पहला क्या था? मखारिज। मखारिज निकला है मखरज से, और मखरज का लुग़वी माना, मखरज वो जगह जहाँ से हर्फ की आवाज़ निकले, मतलब जहाँ से हर्फ अदा हो उसको मखरज कहते हैं। और मखरज के बाद दूसरा स्टेप क्या है? सिफात। सिफात के मैंने आपको 4 इशारे बताए थे। 4 इशारे आपको याद होगा, मैं आपको और रिमाइंड करा देता हूँ। पहला इशारा क्या था? बारीक। दूसरा इशारा क्या था? मोटा। और तीसरा इशारा क्या था? बहुत मोटा। और चौथा इशारा था बहुत मोटा और बहुत ऊंचा। ये कौन से हुरूफ है? अब हम आगे आगे मैं आपको और भी बताता जाऊंगा। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे कोई क्विज पूछ लेता हूँ और आप उसका मुझे एक क्विक आंसर कर दीजिए। तो मुझे बताइए, सिफात के कितने इशारे हैं? जी हाँ, बिल्कुल सही जवाब। सिफात के टोटल 4 इशारे हैं। कौन कौन से? बारीक, मोटा, मोटा ऊंचा और बहुत मोटा ऊंचा। सिफात के 3 अहम सेट और 2 लाइनों को याद कर लीजिए। कौन कौन सी? मोटी लाइन और मोटी ऊंची लाइन। और जो मोटी लाइन है वो टेम्परेरी सिफात के लिए है। तो सबसे पहले बहुत मोटे ऊंचे अल्फाज कौन कौन से हैं? सौद, दौद, तो, वो। और सिर्फ मोटे ऊंचे वो कौन कौन से हैं? 3। कौन कौन से? कौफ, गईन, खौ। कौन कौन से? कौफ, गईन, खौ। इसके बाद आ जाते हैं सिर्फ मोटे हुर्फ। कौन कौन से? जो टेम्परेरी हैं, कभी होते हैं कभी नहीं होते, उसकी भी सूरत है, वो हम आगे पढ़ेंगे। तो वो कौन से हैं? 2। एक है रॉ और दूसरा है अल्लाह का लाम। अल्लाह, जब हम अल्लाह लिखते हैं उसके जो बीच में एक लाम है वो कभी पुर होता है और वो कभी बारीक होता है। इसी तरीके से रॉ का भी है, वो हम आगे कवायद में पढ़ेंगे। 4 हुरूफ है बहुत मोटे ऊंचे, 3 हुरूफ है सिर्फ मोटे ऊंचे, और 2 हुरूफ ऐसे हैं जो मोटे हैं लेकिन कभी कभार होते हैं और कभी कभार बारीक पड़े जाते हैं। तो दोस्तों, इसके बाद है हुरूफ की नज़म। तो सबसे पहले हम हुरूफ की नज़म भी दोबारा दोहरा लेते हैं, मेरे साथ साथ पढ़िए। 4 है होठों से माँ बा वफा, 4 है होठों से माँ बा वफा, जबान की नोक से है 12 सादाल ज़ा, जबान की नोक से है 12 तादाल ता, जबान की नोक से है 12 जा सा सौ, जबान की नोक से है 12 ला ना रा, जबान के बीच से है 3 ज श या, जबान की एजिस से है 3 दो का क़, और 6 फ्रॉम द थ्रोट हा आ हा ग ख, 6 फ्रॉम द थ्रोट हा आ हा ग ख। तो दोस्तों, यही है पूरी हुरूफ की नज़म। इस नज़म को आप एक बार पीछे भी जाके देख सकते हैं, मैंने अलग से भी पढ़ाई है। इस नज़म को सीखने के क्या फ़ायदे हैं? इस नज़म के सीखने के मैं आपको 10 अहम फ़ायदे बता देता हूँ। नंबर 1, मखारिज का पूरा सेट है। नंबर 2, उंगलियों पर है। नंबर 3, मखारिज की पूरी तरतीब है। नंबर 4, मखारिज के ग्रुप्स में है। नंबर 5, नज़म के अंदाज में है। नंबर 6, उंगलियों पर है, इशारों के साथ है। नंबर 7, जो सिफात को भी बताते हैं। नंबर 8, मुख्तलिफ कवायद और हरकत के तहत दोहराते हुए तजवीद के कवायद को समझने में मददगार। और नंबर
10 صفات کو سمجھنے اور سمجھانے کے لیے نہایت ہی آسان۔ تو یہ ہیں اہم خصوصیات اس نظم کو سیکھنے کی۔ اس نظم کو سیکھنے سے آپ کو یہ 10 فائدے مل سکتے ہیں جو کہ تجوید سیکھنے اور قرآن پڑھنے اور پڑھانے میں بہت زیادہ آسانی دے گا۔ اس کے بعد مخارج کے فرق کا خیال رکھیں، ملتے جلتے الفاظوں میں خیال رکھیں، ان کو مختلف رکھیں۔ ان کے 6 گروپس ہیں۔ نمبر 1 زا، ذال، واو، ضاد۔ ان 4 حروف کو لوگ ایک ساتھ مطلب ایک ہی مخرج سے پڑھ لیتے ہیں، جو کہ غلط ہے، صحیح طریقہ نہیں ہے۔ اس کے بعد نمبر 2 ثا، سا، صا، ثا، سین، صاد۔ ان تینوں کا بھی مخرج جو ہے نا لوگ ایک ہی جگہ سے پڑھتے ہیں اور ایک ہی طرح سے پڑھتے ہیں، جو کہ غلط طریقہ ہے۔ ان تینوں میں بھی آپ کو فرق کرنا ہے۔ نمبر 3 تا، تو۔ لوگ تا اور تو میں بھی فرق نہیں کرتے۔ ان دونوں حروف میں بھی آپ نے پڑھتے وقت فرق کرنا ہے، تا کو علیحدہ پڑھنا ہے، تو کو الگ مخرج سے پڑھنا ہے۔ نمبر 4 کاف، قاف، خا۔ یہ جو 3 حرف ہیں لوگ اس کو بھی ایک ہی مخرج سے ادا کرتے ہیں، جبکہ تینوں کا الگ الگ مخرج ہے اور آپ کو پیچھے بتایا بھی گیا ہے۔ ان تینوں کو بھی پڑھتے وقت آپ لوگ نے ان تینوں کو الگ الگ مخرج سے پڑھنا ہے اور صحیح طرح سے قرآن پاک پڑھنا ہے۔ نمبر 5 حمزہ، عین۔ لوگ حمزہ اور عین کے اندر بھی فرق نہیں کرتے، ان دونوں کے اندر بھی آپ نے فرق کرنا ہے اور ان دونوں الفابیٹ کو بھی اس مخرج سے ادا کرنا ہے جہاں سے ادا ہوتا ہے، تو یہی ہے تجوید۔ اور نمبر 6 جو مین ہے، جو لوگ مطلب اس میں غلطی کرتے ہی کرتے ہیں، حالانکہ اتنا آسان ہے پھر بھی غلطی کرتے ہیں، لوگوں کو فرق سمجھ نہیں آتا، وہ ہے حمزہ اور ہا۔ ہا اور ہا، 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 ہا۔ دونوں کا مخرج آپ کو پیچھے بتایا گیا ہے، پڑھایا گیا ہے۔ اگر آپ کو نہیں سمجھ آ رہا سننے میں بھی تو آپ وہ ویڈیو دیکھ لیں تو آپ کو اور بہتر طریقے سے سمجھ میں آئے گا۔ تو یہ 6 گروپس کے سیٹ ہے جو آپ کو بتا دیے گئے ہیں، ان میں جو الفابیٹ آتے ہیں ہر ایک گروپ کے اندر آپ کو اس کو دھیان سے پڑھنا ہے، اس کے اندر آپ نے فرق کرنا ہے، ان کے اندر مختلف ہو۔ یہی ہے تجوید کہ آپ ہر الفابیٹ کو اس کے مخرج سے ادا کریں۔ اور اب بس میں آپ سے لاسٹ میں کوئی کوئز پوچھ لیتا ہوں اور آپ مجھے اس کا ایک کوئک آنسر کر دیجئے۔ تو مجھے بتائیے را کیسا حرف ہے؟ بالکل صحیح جواب، را موٹا حرف ہے، لیکن کبھی کبھار اس کو باریک بھی پڑھتے ہیں، اس کی کوئی شرط ہے، وہ ہم آگے قواعد میں پڑھیں گے۔ تو بس دوستو آج کے لیے اتنا ہی سبق تھا۔ ہم نے پیچھے جتنا بھی پڑھا اس کو ریمائنڈر کر لیا، اس کو دوبارہ اعادہ کر لیا، اس کو دہرا لیا۔ تو دوستو اب میں آپ سے بات یہی امید کرتا ہوں کہ جو آپ نے سیکھا اس کے اوپر آپ نے عمل بھی کرنا ہے۔ قرآن پاک کو پڑھتے ہوئے وہ چیزیں دیکھنی ہے جو آپ نے سیکھ لی ہیں، آپ کو یہ دیکھنا ہے کہ میں آیا کہ صحیح پڑھ رہا ہوں یا نہیں پڑھ رہا۔ اسی چیز کا نام تجوید ہے، یہی چیز ہم سیکھتے ہیں قرآن پاک کو پڑھنے میں۔ یہی چیزیں جو ہیں آپ کو ڈفرینس کرتی ہیں مجہول میں اور جو ہے معروف میں۔ اور جو ہم سیکھ کے پڑھتے ہیں وہ معروف ہوتا ہے، جو ہم ایویں پڑھتے ہیں بنا سیکھے جو غلط پڑھ رہے ہوتے ہیں وہ مجہول طریقہ ہوتا ہے۔ تو آپ نے مجہول سے بچنا ہے، معروف پڑھنا ہے۔ تو بس دوستو یہی تھا آج کا سبق۔ کل سے ہم اسٹارٹ کریں گے قواعد اور قرآن پاک کی 2 آیتوں کو لے کے قرآن پاک بھی اسٹارٹ کر دیں گے۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کرے گا۔ پھر ملتے ہیں آپ کو کل ایک نئے سبق کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔